सब्सक्राइब करें हमारे चैनल चिश्तिया मैकेनिक को और पास वाले बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपके पास सबसे पहले पहुंचे। और दिल मोहब्बतों के लिए अल्लाह ने पैदा किया है, दिल मोहब्बतों के लिए। इसलिए इस्लाम में इंसान की बड़ी अहमियत है। इस इंसान तो इंसान है, हमारे यहाँ तो जानवरों की बड़ी अहमियत है। सरकार ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज रदी अल्लाह ताला अपने मलफूजात शरीफ में फरमाते हैं और लिखा गया है कि एक वक्त एक जमाने में एक पैगंबर पर वही नाजिल की अल्लाह ने, ऐ मेरे नबी 3 दिन के अंदर अंदर आप इस शहर से बाहर निकल जाएं। तवज्जो फरमाएं, आप इस शहर से बाहर निकल जाएं और वो फुला फुला आबिद से कह दे जो इबादत गुजार है कि 3 दिन के अंदर अंदर वो फला रक्कासा रहती है ना, नचनिया जो नाचती गाती है, उसके घर में जाकर पनाह ले ले, इसलिए कि पूरी के पूरी बस्ती पर हम आग बरसाएंगे और पूरी बस्ती को जला देंगे। बस बचेगा उसी नचनिया का घर, रक्कासा का उस नचनिया का घर बचेगा, सब जला करके खाकिस्तर करेंगे। पैगंबर आप बस्ती के बाहर जाएं और उससे कह दे कि वो अपना घर छोड़ के नचनिया के घर जाए। वक्त के पैगंबर ने आकर कहा, उन्होंने कंधे पे मुसल्ला डाला, सीधे उस नचनिया के घर। वो नचनिया उस बुजुर्ग को जानती थी, जैसे ही जाकर के कहा मैं तेरे घर रुकना चाहता हूं। कहा बाबा यहां तो एक आता है एक जाता है, घर का हाल ये है। कहा मुझे उससे कोई गरज नहीं, मुझे हुक्म है कि मैं तेरे घर रुकूं, पर्दे डाल दे, एक कोने में पड़ा रहूंगा, तेरा काम तू जान, मैं कुछ ना कहूंगा, खामोश रहूंगा, तेरी तरफ देखूंगा भी नहीं, तेरे मामले से मुझे कोई सरोकार नहीं होगा। उसने पर्दे लगा दिए, ये मुसल्ला बिछाकर इबादत में मसरूफ हो गए। फिर क्या था, पूरे शहर पर आसमान से आग बरसी। जब आग बरसी, तिनका जला दिया, दरख्तों का निशान न रहा, घरों का निशान ना, इंसान को जलाकर खाकिस्तर कर दिया। जब आग ठंडी हो गई, सब बुझ गया, खत्म हो गया। वो नबी आए, वो आबिद भी घर से बाहर निकले, 3 लोग बचे, एक तो वो नबी, एक रक्कासा और एक वो बुजुर्ग। वो बुजुर्ग भी इसलिए बचे कि उन्होंने नचनिया के घर कयाम किया था। ख्वाजा बंदा नवाज गेसुदराज कहते हैं, उस नबी ने पूछा मौला तूने सबको जलाकर खाकिस्तर कर दिया, मेरी बस्ती पे इतने नाराज क्यों थे, क्यों हुए इतनी नाराजगी, नाराजगी की वजह क्या थी? तो उस वक्त जवाब आया, दरअसल बात यह है, एक कुत्ता इस बस्ती में आया था जिस पर खुजली थी, खुजली की वजह से वो बस्ती में आया बेचैन होकर। बस्ती वालों ने कुत्ते पर खुजली देखी तो खुजली देख करके उस पे इतने डंडे बरसाए कि उसको लंगड़ा कर दिया। वो चलने से माजूर और जख्मी हो गया, प्यास की वजह से तड़पने लगा, अपने बदन को घसीटते घसीटते इस रक्कासा के घर के पास आया। रक्कासा ने कहा लोगों पे हैरत है, वो ये क्यों देखते हैं कि ये कुत्ता है, वो ये क्यों नहीं देखते कि मेरे अल्लाह की मखलूक है। दरअसल इसका कुत्ता होना क्यों देखते हैं, इसका मखलूक खुदा होना क्यों नहीं देखते। उस रक्कासा ने उस कुत्ते के बदन पे पट्टी बांधी, पानी पिलाया, उसको दुरुस्त किया, कुत्ता दौड़ने और चलने के काबिल हो गया। पानी पीने के बाद वो दौड़ने के काबिल हुआ, जख्मों के इलाज के बाद वो चलने के काबिल हुआ। कुत्ते के इलाज की बरकत से उस रक्कासा का दिल बदल दिया गया, उसको तौबा की तौफीक दे दी गई और उसके सारे जराइम को माफ कर दिया गया, इसलिए कि उसने कुत्ता नहीं देखा, मखलूक खुदा ये देखकर उसने कुत्ते का इलाज किया, पानी पिलाया, उसका इकराम किया। इसलिए अल्लाह ने सारे जराइम बख्श कर उसको तौबा की तौफीक दी। और कुत्ते पे जुल्म की वजह से इतनी नाराजगी हुई कि सारी बस्ती को जला करके आग लगा दी गई और खाकिस्तर कर दिया गया। बंदा नवाज गेसुदराज के मलफूजात में ये बात है। मैं तुमसे पूछना चाहता हूं, अगर कुत्ते पे जुल्म हो तो बस्ती पे आग बरसाई जाती है, अगर इंसानों पे जुल्म होगा आग नहीं बरसेगी, आग नहीं बरसेगी। आप कहेंगे आग कहां बरसती है, हम कहते हैं बरस रही है।
ہر گھر میں آگ برس رہی ہے, ہر محلے میں آگ برس رہی ہے, ہر کوچے میں آگ برس رہی ہے. آپ کہیں گے وہ کیسے؟ ہم کہیں گے وہ آگ اگر برستی نا, جو جل کر خاکستر ہو گئے وہ تو راحت پا گئے, لیکن آپ پر ہم پر ایسی آگ برس رہی ہے, جل تو رہے ہیں لیکن آگ نظر نہیں آتی. ہاں, جو باپ بیٹے میں اختلاف کی آگ ہے نا, یہ وہی آگ ہے. جو میاں بیوی میں اختلاف کی آگ لگی نا, یہ وہی آگ ہے. جو کاروبار میں تنگی کی آگ ہے, جو بیماریوں کی آگ ہے, جو بے چینی کی آگ ہے, یہ آگ برس رہی ہے. اس کو محسوس کرو. یہ آگ اب پانی سے نہیں بجھ سکتی. اس آگ کو اگر بجھانا ہے تو محبتیں دل میں پیدا کرو, نفرتوں کا خاتمہ کرو. اس لیے کہ محبت دو گے تو محبت پاؤ گے, محبت نہیں دو گے نفرتوں کے بیج بو گے. تو حضرت بابا فرید الدین گنج شکر کا قول ہے, آپ نے اپنے ملفوظات میں فرمایا کہ لوگوں, اگر کوئی کانٹے بچھائے تو اس کے جواب میں تم کانٹے مت بچھاؤ, بلکہ تم کانٹے ہٹانے کا اور اٹھانے کا کام کرو. کیونکہ اگر کانٹے بچھانے کے جواب میں تم بھی کانٹے بچھاؤ گے تو پوری زمین کانٹوں سے بھر جائے گی. پھر تم چلو گے کیسے؟ یہ اسلام کی تعلیم ہے, یہ اہل سنت و جماعت کی تعلیم ہے, یہ اولیاء کرام اور صوفیہ کی تعلیم ہے. ولی صرف اس لیے نہیں کہ تم ان کے مزار پہ پھول ڈالو, ولی اس لیے ہیں کہ جب ان کے مزار پہ جاؤ تو مزار پہ بھی پھول ڈالو, اور جب انسان ملے تو ان پر زبان کے پھول برساؤ. یہ ولیوں کی تعلیم ہے. ورنہ ولی کے مزار پہ تو پھول ڈال رہے ہو اور زبان سے شعلے اگل رہے ہو, زبان سے آگ برسا رہے ہو. میرے آقا نے فرمایا مومن وہ ہے جس کی زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرا مومن محفوظ رہے. مومن جب بھی مومنوں سے ملتا ہے وہ آگ نہیں بلکہ پھولوں کی برسات کرتا ہے. مزار پر یہ پودوں کے بنے ہوئے پھول اگر ڈالو گے یا کسی کے گلے میں ڈالو گے یا پیش کرو گے, ایک دن وہ مرجھا جائیں گے. لیکن زبان سے نکلے ہوئے پھولوں کا حال یہ ہے وہ کبھی نہیں مرجھاتے. جیسے جیسے دن گزرتے جاتے ہیں ان کی خوشبو بڑھتی جاتی ہے, ان کا کھلنا بڑھتا جاتا ہے, ان کی خوشیاں بڑھتی جاتی ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, تو ہمیں یہ تعلیم دی گئی ہے, کانٹے اگر کوئی بچھائے اس کے جواب میں تم کانٹے مت بچھاؤ, کانٹے ہٹا لیا کرو, کیونکہ سب کانٹے بچھائیں گے تو زمین کانٹوں سے بھر جائے گی. ہمارے بزرگوں کی تعلیم یہ ہے. لیکن افسوس, ہم اولیاء اللہ کے ماننے والے اب جتنے کانٹے بچھانے لگے شاید ہی کوئی بچھا رہا ہوگا. ہم جتنا دلوں کو توڑنے لگے شاید ہی کوئی دلوں کو توڑ رہا ہوگا. ہمارے امام اہل سنت اعلیٰ